दस्तावेजी प्रोग्राम। गिलगित बल्तिस्तान के इलाके जहां अपने फितरी हुस्न की बदौलत सारी दुनिया में मशहूर हैं, वहां इसके तारीखी मकामात भी सयाहों की तवज्जो का मरकज़ व महवर बने हुए हैं। इन्हीं तारीखी मकामात में सयाहों की जन्नत वादी हुंज़ा में मौजूद 800 साल कदीम सयाहती और तारीखी वो किला भी मौजूद है जिसे बल्तित किला कहा जाता है। इस किले में जहां कदीम तहजीब व तमद्दुन के कई सरबस्तराज दफन हैं, वहाँ इस किले की तिब्बती तर्ज तामीर भी हैरान कुन है। यही वजह है कि पहाड़ की चोटी पर दिफाई लिहाज से इंतहाई महफूज मकाम पर तामीर किया गया ये खूबसूरत किला देखती आंखों के लिए बहुत दिलफरेब और दिलकश मंजर पेश करता है। ये किला गिलगित शहर से 110 किलोमीटर के फासले पर जन्नत बेनज़ीर वादी हुंज़ा करीमाबाद में मौजूद है, जहाँ तक गिलगित से सिर्फ 2 घंटे की मुसाफत दरकार है। सयाहत के फ़रोग में तारीखी किला, दीगर मकामात और काबिल दीद वादियों की अहमियत के हवाले से इजहार ख्याल करते हुए डॉक्टर सज्जाद हैदर ने कहा, किसी भी इलाके की सकाफत और सकाफती विरसा जो उसे असलाफ की सूरत में मिलता है, वो उस इलाके की खूबसूरती में एक अहम किरदार अदा कर लेता है। जैसे कि हम जानते हैं कि इस वक्त दुनिया में एक बहुत बड़ा इकोनॉमी के अंदर जो कंट्रीब्यूशन है वो सयाहत की है। हमने ये देखा है कि वो ममालिक जहाँ पे सकाफती विरसा बहुत बड़ी तादाद में मौजूद है, उसको देखने के लिए दुनिया के बहुत ही बड़ी तादाद में सयाह उस इलाके का रुख कर लेते हैं और उनको उस सकाफती विरसे से उस इलाके की अहमियत और उसकी हिस्ट्री का पता चल जाता है। इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान भी अपनी इसी सकाफत का अमीन है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा सिविलाइजेशंस का इन्फ्लुएंस रहा है। बल्तित फोर्ट उसकी एक नमूने की सूरत में हमारे पास मौजूद है करीमाबाद में। इस सकाफती विरसे को जो कि 700 साल पुरानी एक किले की सूरत में बनी है, जिसको देखने के लिए बहुत बड़ी तादाद में मुल्की व गैर मुल्की सयाह का रुख इख्तियार कर लेते हैं और हज़ारों की तादाद में लोग इसकी सकाफती अहमियत और इसकी स्ट्रेटेजिकल अहमियत को देखने के लिए आते हैं। इन इलाकों की सयाहत के लिए आने वाले मुल्की व गैर मुल्की सयाह पाकिस्तान के दारुल खिलाफा इस्लामाबाद से जहाज़ के ज़रिए 50 मिनट में गिलगित शहर पहुंच सकते हैं, जबकि बजरे रोड सफ़र के शौकीन सयाह अपनी गाड़ी में इस्लामाबाद या रावलपिंडी से 600 किलोमीटर का फासला 16 घंटों में तय करके या फिर बाबूसर टॉप के ज़रिए गर्मियों में कुल 12 घंटे का सफ़र करके गिलगित, जबकि गिलगित से 100 किलोमीटर का फासला 2 घंटों में तय करके करीमाबाद में मौजूद इस पुरस्कार किले की खूबसूरती से लुत्फ अंदोज हो सकते हैं। हुंज़ा का दारुल खिलाफा करीमाबाद अपनी सकाफती और रिवायती अक़दार की वजह से एक मुनफरद मकाम रखता है। करीमाबाद के मशहूर बाज़ार से पहाड़ी की जानिब सफ़र करते हुए आप बल्तित फोर्ट तक 10-15 मिनट में पैदल बआसानी पहुँच सकते हैं। ये एक बहुत ही कदीम और मशहूर कुन बाज़ार है। आपको यहाँ से कई मकामी और रिवायती मलबूसात, घरेलू इस्तेमाल की अशिया, शॉल्स, मकामी जड़ी बूटियाँ और खुश्क मेवाजात आसानी से मिल जाते हैं। करीमाबाद बाजार से बल्तित फोर्ट तक का पैदल रास्ता उम्र रसीदा लोगों के लिए एक थका देने वाला ट्रैक है, मगर आप चाहें तो जीप भी बआसानी मिल जाती है। लेकिन बहुत से लोग किले तक का सफ़र पैदल करना पसंद करते हैं ताकि इस इलाके के कदीम बाज़ार से सकाफती अशिया की ख़रीदारी भी कर सकें। इस बाज़ार में मकामी चीज़ों के अलावा चीन से लाई गई मुतअद्दिद ज़रूरी इस्तेमाल की अशिया जायज़ दाम पर दस्तयाब होती हैं। रास्ते में आपको 2 या 3 मकामात पर हुंज़ा के रिवायती खानों के छोटे छोटे रेस्तोरां भी मिलेंगे। हुंज़ा में मौजूद बल्तित फोर्ट के हवाले से तारीखी माहिरीन का कहना है कि यह किला 800 साल कबल तिब्बत से आए हुए लोगों ने तामीर किया। ये इलाका कोई हिंदुकुश पर होने की वजह से दुनिया के 4 इंतहाई ख़तरनाक इलाकों में शुमार किया जाता है। इस किले में पत्थरों को तराश कर बनाए गए करीब 300 साल पुराने बर्तन भी मौजूद हैं, जो हैरान कुन तौर पर आज भी काबिल इस्तेमाल हालत में हैं। इस किले की खूबसूरत बात यह है कि इसकी दहलीज पर खड़े होकर
آپ راکا پوشی پیک، دوئکر گاؤں اور لیڈی فنگر پیک کا نظارہ بآسانی کر سکتے ہیں۔ بلتک قلعے کے متعلق اس علاقے کے نامور اور مستند مورخ بتاتے ہیں کہ یہ ایک حکمران نے اپنی بیٹی کے لیے چنا اور اس کے جہیز کے طور پر شہزادی کے سسرال میں تعمیر کیا۔ اگرچہ اس قلعے کی تعمیر کے حوالے سے تاریخ دانوں کی رائے مختلف ہے، مگر یہ بات طے ہے کہ جب حنزہ کے حکمران عیاشو خاندان کے چوتھے ولی عہد شہزادہ عیاشو ثانی کی شادی بلتستان کے حکمران راجہ آبدال کی بیٹی شاہ خاتون سے ہوئی تو شہزادی کی رہائش کے لیے اسی قلعے کا انتخاب ہوا۔ بادشاہ راجہ آبدال نے اپنی بیٹی کی شادی کے بعد اپنی سلطنت سے ماہر کاریگروں کی ایک ٹیم جہیز کے ساتھ وادی حنزہ روانہ کی، جنہوں نے قلعہ بلتت کی تعمیر یا توسیع میں حصہ لیا۔ بلتت قلعہ کے عہد رفتہ اور دور حاضر کے تحت اٹھائے گئے مؤثر اقدامات کے حوالے سے معروف دانشور و شاعر عارف حسین عارف کہتے ہیں، گلگت بلتستان میں موجود قلعے اس کی خوبصورتی میں اضافہ کا باعث بنتے ہیں۔ جہاں پہ یہ علاقہ جغرافیائی لحاظ سے بہت زیادہ رچ ہے، وہیں پر اس کی جو ایک اسٹریٹجک اہمیت تھی تاریخ میں، وہ قلعوں کی صورت میں نظر آتا ہے۔ اس کی ایک مثال بلتت فورٹ حنزہ ہے، میروں کی رہائش گاہ کے طور پہ استعمال ہوتا تھا۔ مقامی میر کی شادی بلتستان کی شہزادی شاہ خاتون سے ہوئی۔ اس دوران وہاں سے بارات کی صورت میں بہت بڑی تعداد آرٹیزان کی بھی حنزہ آئی، اور آج بھی کہا جاتا ہے کہ اس قلعے میں تبتی طرز تعمیر واضح طور پہ نظر آتا ہے۔ 1990 میں امیر غضنفر علی خان نے یہ قلعہ آغا خان ٹرسٹ فار کلچر کے حوالے کر دیا۔ اس کے بعد اس کی بحالی کا کام ہوا اور 1996 میں اس کا افتتاح ہوا۔ بلتت فورٹ کا علاقہ کریم آباد کسی زمانے میں وادی حنزہ کی ریاست کا دارالحکومت تھا۔ حنزہ کے میر غضنفر علی خان کی اہلیہ رانی آف حنزہ عتیقہ غضنفر بتاتی ہیں کہ یہ قلعہ کئی سو سال تک وادی حنزہ کے حکمران خاندان کی رہائش کے طور پر استعمال ہوتا رہا۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست حنزہ کے آخری حکمران میر جمال خان کی پیدائش بھی اسی قلعے میں ہوئی تھی۔ بعد ازاں 1945 میں انہوں نے وادی حنزہ میں اپنے لیے ایک علیحدہ رہائش گاہ تعمیر کروائی اور اس میں منتقل ہو گئے۔ رانی عتیقہ غضنفر کے مطابق بحالی اور دیکھ بھال کی غرض سے قلعے کو بغیر کسی قیمت آغا خان ٹرسٹ کے حوالے کر دیا گیا۔ 3 منزلوں پر مشتمل یہ قلعہ ایک ساتھ تعمیر نہیں ہوا تھا، بلکہ اس میں وقت کے ساتھ ساتھ اضافہ کیا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ اولین تعمیر کے وقت اس کی صرف ایک ہی منزل بنائی گئی تھی۔ اس قلعے میں کل 62 دروازے اور 53 کمرے ہیں، اور اس قلعے کی تعمیر میں پتھر کے علاوہ دیواروں کو مزید مضبوط بنانے کے لیے قیمتی لکڑی کا روایتی کام کیا گیا ہے۔ بڑی بڑی کھڑکیاں، دریچے، برآمدوں کے ستون اور گیلریاں جن پر ابھرے ہوئے لکڑی کے نقش و نگار معماروں کے فن کا کمال نمونہ پیش کرتی ہیں۔ بلتت قلعہ میں اب اس خطے کی تاریخ سے جڑے نوادرات اور معمولات زندگی کی عکاسی کرنے والی اشیاء رکھی جاتی ہیں۔ قلعے کا دورہ کرنے والے سیاحوں کے مطابق اگر چاندنی رات کے دوران قلعے کا دورہ کیا جائے تو وادی حنزہ کے خوبصورت منظر کے علاوہ سامنے بلند و بالا راکا پوشی نظر آتا ہے، جو ہر ایک کو اپنی گرفت میں لے لیتا ہے۔ ابھی آپ قومی نشریاتی رابطے پر قلعہ بلتت کے موضوع پر دستاویزی پروگرام سن رہے تھے۔ تحریر و آواز حبیب الرحمن مشتاق، پروڈیوسر محمد اسماعیل، پیشکش ریڈیو پاکستان گلگت۔